अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वसीओ अरीस कच्चे सेहन पे मुश्तमिल पुरानी तर्ज पे बना ये घर साइमा की सलीकामंदी का मुंह बोलता सबूत था। दादी ने उसे खाने पकाने से लेकर सीने परोने तक हर काम में ताक कर रखा था। बिस्तर की चादरों, तकियों के गुलाफ, मेज पोश वगैरह पर ऐसे खुशनुमा फूल काटती कि दादी को अपना सिखाया सूद समेत वसूल होता महसूस होता। उसके हाथों से काढ़ी क्रोशिये की बेल वाला सफ़ेद दुपट्टा अम्मा आस पड़ोस खानदान बरादरी में आने जाने पर बहुत शौक से हर फूलदार जोड़े के ऊपर ओढ़ लिया करती। दादी को साइमा में अपना अक्स नजर आता, मामला फहम, बुर्दबार और हर दर्जा सादतमंद। शऊर और जवानी की दहलीज पर उसके कदम पड़ते ही खानदान बरादरी से उसके ब्याह के प्याम आने लगे। साजिदा पुप्पो ने भी अपने बड़े बेटे इशफाक के लिए झोली फैला दी। लंबी सोच विचार में पड़ने की बजाय हुक्का और गुड़गुड़ाते अब्बा ने उसी शाम झोली फैलाए बैठी बहन को बामुराद लौटा दिया। अलबत्ता हाँ कहने से पहले माँ और बीवी की तरफ ज़रूर देखा था। दोनों के चेहरे पे खुशी और रजामंदी के रंग एक साथ नजर आए थे। बरामदे के पिलर की ओट में छुपी साइमा का चेहरा कोसे कज़ाक के रंगों से सज गया था। मुंह में उंगली दबाए वो अपने कमरे में भाग गई। एफे पास गंदमी रंगत कसरती जिस्म का मालिक इशफाक शहर में माचिस बनाने की फैक्ट्री में काम करता था। हर महीने तनख्वाह मिलते ही गांव जाने वाली पहली बस पकड़ता। बस 4 घंटों का सफ़र तय करती मुंह अंधेरे स्टेशन पे जा रुकती। खेतों खलियानों से गुजर कर कच्चे पक्के रास्तों पे चलते अपने घर के बड़े से लकड़ी के दरवाजे पर हर दफ़ा उसे अपनी माँ बहनें मुंतज़िर खड़ी मिलती। उसकी सारी थकावट पल भर में उतर जाती। शाम वो नहा धोकर मामू मुमानी को सलाम करने जा पहुँचता, जहाँ शर्मीली सी साइमा की एक झलक उसे अंदर तक सरशार कर देती। उसका मन मोहना सा रूप वापसी के सफ़र में इशफाक के लिए ज़्यादा राह बन जाता। इस बार वो छुट्टी पे घर आया तो माँ ने साइमा से उसका रिश्ता पक्का होने की नवीद सुनाई। उसकी बहनें कच्चे सेहन में भाई के सेहरे के फूल खिलने के गीत गाती, गोल दायरे में तालियों और चुटकियों से रक्स करने लगी। उन्हें साइमा अपनी भाभी के रूप में दिलो जान से पसंद थी। दूसरी तरफ साइमा की अम्मी ने बड़े कमरे में नवाड़ी पलंग के नीचे रखा लोहे का बक्सा एहतियात से बाहर को खींचा, जो साइमा के जहेज के कपड़ों से भरा हुआ था। हरे, लाल, नीले, जर्द रंग के रेशमी सरसराते और हाथों से फिसलते सिल्क के जोड़े। अम्मा और दादी एक एक जोड़ा फैलाती, तबसरा किए जाती। सारे जोड़ों के दुपट्टे निकाल कर अलग रखे। शादी में गिने चुने दिन रह गए थे। नीम की घनी ठंडी छाँव तले बैठकर उन दुपट्टों पर गोटा किनारी लगाते, किरण टांगते। साइमा और उसके बचपन की सहेली परवीन दुनिया जहान की बातें किए जाती। ये उसके कंवारे अरमान थे जो वो अपने हाथों से सजा रही थी। रवाज के मुताबिक बारात से एक दिन पहले उसे जर्द रो दुपट्टा ओढ़ाकर कमरे के कोने में गद्दे पे बिठा दिया गया। दाएं बाएं सहेलियों का झुरमट था। दुल्हन के कमरे में पत्तों वाली मेहंदी और उपटन की मखसूस महक फैली हुई थी। तभी ढोल ढमक्कों के साथ दूल्हा वालियाँ मेंढी खोलने आ गई। बाहरी सेहन में उसके जहेज का सारा सामान तरतीब से सजा दिया गया था। पेटी, बक्से, फर्शी पंखा, आटे का कनस्तर, रंगीन पायों वाली चौकियाँ, लकड़ी की मेज़, कुर्सियाँ, पलंग और सिंगार मेज़ वगैरह। बरादरी की बड़ी बूढ़ियाँ उठ उठ कर जहेज का सामान देखती और साइमा को अच्छे नसीब की दुआएं देती। रिवाज के मुताबिक दुल्हा की चारों बहनों ने उसके जहेज के जोड़ों में से 4 जोड़े चुनकर अपनी पसंद के उठा लिए
और एक एक जोड़ा अपने अपने सर पे रख कर ढोल की थाप पे रक्स करने लगी। हर तरफ तालियों और चुटकियों की झनकार थी। दुल्हा वालियों के रुखसत होते ही जहेज का सामान समेट दिया गया। आज रात को ही मोहल्ले बरादरी के लड़कों ने यह सारा सामान साजदा पुप्पो के घर ले जाकर साइमा के कमरे में सेट करना था। बाहर यही उठापटक मची हुई थी। साइमा ने टांगे सीधी करते हुए पीछे तकिए से टेक लगाई। तौबा है साइमा, तुम्हारी नंदों ने चुन चुन कर अच्छे और खूबसूरत जोड़ों पे हाथ मारा है। परवीन की बात पर साइमा सीधी होके बैठी। ना कर, कसम ले ले। परवीन उसके करीब गद्दे पे बैठ गई। जामनी मुकेश वाला बड़ी शबाना ने उठा लिया, लाल गोटा किनारी वाला रेहाना ने, जाली के दुपट्टे वाला इमराना ने, और सबसे प्यारा जो मुझे बहुत पसंद था सफ़ेद शीशों की कढ़ाई वाला छोटी फरजाना ने उठाकर अपने सर पे रख लिया। याद है उसके डिज़ाइन पे हम दोनों ने मिलके कितना दिमाग खपाया, और शीशे लगाते लगाते मेरी तो उंगलियों में सुराख हो गए। जर्द रो दुपट्टे के हाले में साइमा का चेहरा भी जर्द होने लगा। उसे अपने जहेज के ये चारों जोड़े बहुत पसंद थे और चारों ही उसकी नंदे ले जा चुकी थी। ये रिवाज उनके यहाँ नानियों परनानियों के दौर से चला आ रहा था कि दुल्हन के जहेज के कपड़ों में से दुल्हा की बहनें शगुन के तौर पे अपनी अपनी पसंद का एक जोड़ा उठाकर अपने सर पे रखती और खुशी से रक्स करने लगती। दुल्हन मुंह से कुछ ना कह पाती, लेकिन अंदर से दिल मार के रह जाती। इस वक्त साइमा के दिल की भी यही कैफियत थी। नंदों की तरफ से एकदम दिल मैला हो गया था। और भी तो इतने सारे जोड़े थे, लाजमी उन्होंने यही उठाने थे। नजमा बड़े से कटोरे में मेहंदी घोल कर ले आई थी और अब उसकी हथेलियों और उंगलियों की पूरों पर एहतियात से मेहंदी लगाने लगी। दोनों पाँव के नीचे तलवों पर परवीन मेहंदी से लेप लगाने लगी। साइमा ने आंखें मूंद ली। तसव्वुर में फिर से वही जोड़े लहराने लगे। दुल्हन बनकर साइमा बहुत प्यारी लग रही थी। खुले सहन में टेंट लगाकर नीचे ज़मीन पे दरियां बिछा दी गईं। कहीं पाँव पसार कर, कहीं फसकड़ा मार के बरादरी की औरतें टोलियों की सूरत बैठ गई। कुछ नोखेज फैशनी कंवारी लड़कियां बाल खुले छोड़े एक दूसरे के हाथों में हाथ डाले यूं ही हंसती मुस्कुराती घूम रही थीं। दरमियान में मरासन ढोल बजाती शादी ब्याह के रवायती गीत गा रही थी। उसकी झोली वेल यानी वारे के पैसों से भरी जा रही थी। दुल्हा दुल्हन को एक साथ बिठाने का रिवाज अभी उनके देहात में नहीं आया था, बल्कि निकाह के बाद दूल्हा शहबाले के साथ सलामी के लिए अंदर आया था। एक के बाद एक नोटों के हार उसके गले में डाले गए। सलामी के बाद दूल्हा चला गया तो सहेलियों के झुरमुट में घिरी साइमा को बाहर कुर्सी पे लाकर बिठा दिया गया। वो नजरें झुकाए यूं साकित और सहमत बैठी थी, गोया मट्टी का मुजस्मा। मुस्कुराना तो दरकिनार, महज नज़र उठाना भी बेहयाई के ज़ुमरे में शुमार किया जाता था गांव में। उन दिनों दुल्हने शर्मो हया का पैकर हुआ करती थी। पूरे 11 तोले सोना चढ़ाया है अपनी बहू को। मैंने कहा गलूबन, झुमके, कड़े, नथ, झूमर, टीका, एक गहना भी कम न हो। पिंडाल में दुल्हन की खूबसूरती, शादी के जोड़े, गहनों की तारीफ वसूल करती साजदा पुप्पो मुस्कुराते हुए फ़ख्र से कह रही थी। मगरिब की नमाज के फ़ौरन बाद रुखसी का शोर मच गया। अब्बा, साजिद भाई, चाचे, मामे वगैरह सब दुल्हन के सर पे हाथ रख के रुखसत करने कमरे में जमा हो गए। कमरे में भला की खामोशी थी। परवीन घुटनों के बल बैठ के उसके मेहंदी से रचे पैरों में सुर्ख सैंडल पहनाने लगी। अब्बा और भाई ने सहारा देकर उसे खड़ा किया। लरसती कांपती साइमा माँ और दादी से लिपट गई। रोते रोते उसकी हिचकी बंध गई। कोने में दुबकी खड़ी परवीन और नजमा की भी दबी दबी सिसकियां बुलंद होने लगी थी। इशफाक के साथ ही फैक्ट्री में काम करने वाला उसका गहरा दोस्त असमत अपने बहनोई से कार उधार मांग कर लाया था। 2 घंटे लगाकर कागजी रंग बिरंगे फूलों से सफ़ेद पुराने मॉडल की कार को खूब सजाया गया। रिवाज के मुताबिक बड़े मामू ने साइमा को उठाया और गठड़ी बनी साइमा को कार में बिठा दिया और यूं बाबुल का अंगना छोड़कर
سائمہ اگلے گھر رخصت ہو گئی۔ شادی سمندر پار ہو یا دیوار پار، لڑکی کے لیے اپنے آپ کو نئے ماحول میں ڈھالنا آسان نہیں ہوتا۔ کہنے کو تو اس کی شادی سگی پھپھو کے گھر ہوئی تھی، ایک ہی گلی میں 4 گھر چھوڑ کر، جن کا گھر تھا جہاں وہ بچپن سے آتی جاتی رہی تھی۔ لیکن اب بھی بہت کچھ ایسا تھا جو اس کے لیے نیا تھا۔ اشفاق کی محبت کے سنگ اس کی ہر صبح اجلی، ہر شام معطر تھی۔ اشفاق نے 2 ہفتے کی چھٹی لے لی تھی اور یہ 2 ہفتے دعوتوں میں ہی گزر گئے۔ ان کے ہاں دعوت میں صرف دلہا دلہن کو نہیں بلکہ سارے گھر والوں کو مدعو کیا جاتا تھا۔ چاروں نندیں اسے سجانے سنوارنے میں مدد کی غرض سے سر شام ہی اس کے کمرے میں جمع ہو جایا کرتی۔ بری میں دیا جانے والا بیوٹی باکس کھول کر میک اپ کا سامان اشتیاق سے دیکھنے بیٹھ جاتی، کبھی سنگھار میں اس کے شیشے کے سامنے کھڑی ہو کر بال بنانے لگتی۔ سائمہ چھوٹے دل کی نہیں تھی، نہ ہی دلوں میں کدورت رکھنے کی قائل تھی، لیکن اپنے ہی جہیز کے ان 4 جوڑوں میں سے کسی ایک نند کو کوئی بھی پہنے دیکھ کر اس کے دل سے ہوک اٹھتی تھی۔ اور پھر اشفاق کی چھٹیاں ختم ہو گئیں۔ اس بار دروازے پر رخصت کرنے اس کی ماں بہنوں کے ساتھ سائمہ بھی موجود تھی۔ آنکھوں میں در آتی نمی کو روکنے کے لیے وہ بار بار پلکیں جھپکاتی۔ اشفاق نے جاتے سمے جس محبت اور نرمی سے اس کا ہاتھ دبا کر چھوڑا تھا، اس کی آنکھیں چھلک پڑی۔ سہانی شاموں، بھیگی مہکتی راتوں کا فسوں ٹوٹنے لگا۔ پھپھو اب پھپھو کم، ساس زیادہ تھیں۔ سائمہ نے بھی از خود گھر کی ذمہ داریوں میں ہاتھ بٹانا شروع کر دیے۔ بڑی نند شبانہ کی بات پکی ہو گئی تھی، اگلے مہینے شادی کی تاریخ بھی طے کر دی گئی۔ اس کے حصے کے سارے کام سائمہ نے چند دنوں میں ہی اپنے ذمہ لے لیے۔ ویسے بھی شبانہ اب اس گھر میں کچھ روز کی مہمان تھی۔ انہی دنوں سائمہ نے امید سے ہونے کی خوشخبری سنا دی۔ اشفاق کو پتہ چلا تو اس کا بس نہیں چل رہا تھا مٹھائی کے ٹوکروں سمیت پہنچ جائے، لیکن ابھی اتنی جلدی چھٹی ملنا مشکل تھی۔ ماں نے بھی کہا چھٹیاں بچا کر رکھو، بہن کی شادی پر ہی آنا۔ گری گری طبیعت کے باوجود سائمہ شادی کے کام نمٹاتی رہی، مبادا پھپھو کے تیور بگڑ جائیں۔ اور پھر شادی کے دن قریب آ گئے تو حسب رواج شبانہ کے جہیز کا سامان بھی کھولا گیا۔ سائمہ کی ماں اور دادی بھی ہاتھ بٹانے کی غرض سے آ گئی تھیں۔ نئی نکور رضائیوں کو دھوپ لگوا کر شنیل کے استر چڑھائے گئے۔ آخر میں کپڑوں سے بھرا بکسا کھولا گیا۔ شبانہ خود سینے پرونے میں ماہر تھی، اپنے جہیز کے جوڑوں پر دل و جان سے کشیدہ کاری کی تھی اس نے۔ ستاروں والا جھلمل کرتا آچی گلابی جوڑا دیکھ کر تو بے ساختہ سائمہ کے منہ سے بھی نکلا، اف اللہ، اتنا پیارا جوڑا! ہاتھ میں لے کر اس کا جھلملاتا دوپٹہ پھیلایا۔ شبو نے پورے 6 مہینے تو اس کے ستارے ٹانکنے میں لگا دیے، کہتی تھی کوئی جگہ خالی نہ ہو۔ عمرانہ بتا رہی تھی۔ سائمہ نے توصیفی انداز میں سر ہلایا۔ شبو، جب تم مکلاوے پہ آؤ نا تب یہ والا جوڑا پہننا، قسم سے بہت اٹھے گا تم پر۔ رخسانہ نے احتیاط سے دوپٹہ طے کرتے ہوئے بہن سے کہا۔ نہ میں تو کہتی ہوں بڑے چاچا کے گھر دعوت پر جب سب جمع ہوں گے وہاں پہن کر جانا، سب دیکھتے رہ جائیں گے۔ فرزانہ نے اپنی رائے دی تو شبانہ نے شرما کے سر جھکا لیا۔ اے ہے بس بھی کرو لڑکیوں، اس کے جہیز کے باقی جوڑے کیا کم خوبصورت ہیں جو ایک کے پیچھے ہی پڑ گئی ہو؟ زاہدہ بھی تو بری میں ایک سے بڑھ کے ایک کامدار جوڑا رکھے گی، دیکھا نہیں ہے وہ اور اس کی بیٹیاں ہر موقع پہ کیسے مہنگے اور فیشنی جوڑے پہنے ہوئے ہوتی ہیں۔ پھپھو کی بات پہ سب نے تائیدن سر ہلایا تھا۔ اور پھر شادی کے بعد جب شبانہ کو پتہ چلا کہ اس کا وہ آچی گلابی ستاروں والا جوڑا اس کی بڑی نند صفورہ آپا نے اٹھا لیا تھا تو اسے شدید قسم کا دھچکا لگا۔ چھوٹی دونوں نے بھی جوڑے اٹھائے تھے، وہ بھی کوئی کم پیارے نہ تھے، لیکن وہ آچی گلابی ستاروں والا جوڑا، غم و غصے سے شبانہ کا برا حال تھا۔ مکلاوے پہ اس نے وہی جوڑا پہن کر جانے کا سوچا ہوا تھا۔ دروازے کی طرف پشت کیے اپنے نواڑی پلنگ پر دونوں ٹانگیں لٹکائے وہ غصے سے بھری بیٹھی تھی۔
दोनों नंदे उसे तैयार करने की गर्ज से आगे पीछे कमरे में दाखिल हुई थीं। पेटी पर जहेज और बरी के कपड़ों वाले दोनों बक्से तरतीब से रखे हुए थे। ज़किया ने बरी वाला बक्स खिसका कर खोला और गहरा नीला जरी के काम वाला जोड़ा उसके पहनने के लिए बाहर निकाला। ऐसे क्यों बैठी हो भाभी, तैयार नहीं होना? सफिया ने उसे ठुस सा बैठा देख के कहा। शबाना पलंग से उठ खड़ी हुई। मैं ये जोड़ा नहीं पहनूंगी। मैंने आज के दिन अपना सितारों वाला गुलाबी जोड़ा पहनने का सोचा हुआ था, पर वो जोड़ा तो मेहंदी वाली रात सफूरा आपा ने रस्म में उठा लिया। बल्कि आपा ने तो पहन के भी देख लिया, बहुत जच रहा था उन पे। ज़किया की बात पे उसका दिल जल के खाक हो गया। सफूरा आपा ने भी वही जोड़ा उठाना था, कोई और उठा लेती। इतने शौक और अरमानों से मैंने उसका एक एक सितारा टांका था। सोचा था शादी में मकलावे पे यही जोड़ा पहन के जाऊंगी। मेरा तो दिल ही टूट गया है। शबाना मुंह पर तो शुरू से ही थी। इस वक्त अपने जोड़े के गम में मुब्तला ये भी भूल गई कि उसे इस घर में आए अभी 2 दिन ही तो हुए हैं। सफिया ज़किया ने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को इशारा किया और चुपके से उठ के बाहर चली गईं। बाहर जाकर ना जाने उन्होंने क्या कहा कि कल तक उस पे वारी सदके जाने वाली सास उसके नए नवेले दूल्हा को लिए इंतहाई खराब तेवरों के साथ अंदर दाखिल हुई। देख शोके, तेरी दुल्हन तो बड़ी थुड़थुली निकली है। एक जोड़े की खातिर सुबह सुबह से आपा डाल दिया। उसी वक्त सफूरा आपा भी आई। रात की दावत में पहनने के लिए अपने और बच्चों के कपड़े घर से लेने गई हुई थी। शादी शुरू होने से पहले ही उन्होंने यहाँ मुस्तकिल पड़ाव जमाया हुआ था। मामला समझ में आने पर वहीं शबाना के पलंग पे बैठ के रोना पीटना शुरू कर दिया। हाय हाय, कितने अरमानों से भाई की शादी की, पर भाभी दिल की ऐसी कोजी निकली। एक जोड़े की खातिर रिश्तों का अदब एहतराम सब भूल गई। मैंने तो इतने शौक से अपनी सास और देवरानियों को वो जोड़ा दिखाया कि भाई की शादी में शगुन के तौर पे ये जोड़ा मिला है। अब वापस करूं तो कितनी सुबकी हो जाएगी। सफूरा आपा ने अपना रोना डाल दिया। शबाना के अंदर लावा उबलने लगा। भाभी, अगर कहो तो हम दोनों अपने वाले जोड़े वापस कर देते हैं। वो तो हमने अभी किसी को नहीं दिखाए। ज़किया मीसनी बनी कह रही थी। लो, वापस क्यों करोगी? शगुन के जोड़े भी कोई वापस करता है भला? माँ अपना सर पीटने लगी। कैसी बदशगुनी हो गई। तो क्या किया जाए? दुल्हन भाभी ने मकलावे की दावत पर वही सितारों वाला गुलाबी जोड़ा पहन के जाना है। सफिया ने जल्दी पे तेल डाला। सफूरा आपा की सिसकियां बुलंद होने लगी। शबाना ने कुछ कहने के लिए मुंह खोलना चाहा, लेकिन शौकत ने बेजारी से टोक दिया। ओए, खत्म करो ये रोला। अब अगर किसी ने कोई फालतू बकवास की तो ना मैं खुद उस दावत पे जाऊंगा, ना किसी और को जाने दूंगा, बल्कि कसम उठा लूंगा सारी जिंदगी इसके माँ बाप के घर कदम नहीं रखूंगा। सदा का जज्बाती शौकत उस सारी चकचक से तंग आकर गुस्से से छत पे जा लगा। शबाना ने चुप साध लेने में ही आफियत जानी। सास बुड़बुड़ाती बाहर निकल गई, उसके पीछे तीनों नंदे भी। शबाना अपना सर दोनों हाथों में थाम के रोने बैठ गई। और फिर उस शाम एहतजाजन तीनों नंदों ने फिर उसके कमरे में ना झांका। शबाना का दिल बहुत बुरा हो रहा था। रोने के लिए तो सारी उम्र पड़ी है। सो रोना तर्क करके ज़किया का निकाला कामदार जोड़ा उठाकर गुस्लखाने में घुस गई। गहने पहने, मेकअप कर लिया, लेकिन उसका सता हुआ चेहरा और रोई हुई आंखें देखकर मेके में सबका माथा ठनक गया। सास नंदे भी शबाना से खिंची खिंची सी लगी। कॉटन के शलवार कमीज में मलबूस शौकत अलग अकड़ा बैठा था। खुदा खैर करे, कहीं शब्बों का सास नंदों से कोई झगड़ा तो नहीं हो गया, या फिर शौकत ने ही उसे पहली रात ना कबूला हो। अगर शादी की पहली रात ही सजी संवरी दुल्हन शोहर के दिल पर ना चढ़ सके तो गई भैंस पानी में। हाय मेरी शब्बो, माँ के दिल को हजारों वसवसे लग गए। सबकी मौजूदगी में पूछना भी मुहाल था। खाना खाने के बाद मेहमान रुखसत हुए तो माँ से नई नवेली शादीशुदा बेटी का पजमुर्दा चेहरा मजीद देखा ना गया। उनके पूछने की देर थी कि शबाना ने रोते धोते सारी राम कथा कह सुनाई। आए हाय शब्बो, तुझे क्या पड़ी थी?
شادی کے دوسرے ہی روز اس جوڑے کا سیاپا ڈالنے کی، تو کیا کرتی اماں؟ تم اچھی طرح جانتی ہو مجھے اپنا وہ جوڑا کتنا پسند تھا، اور میں نے تو صرف ایک بات کی تھی۔ ان دونوں گھنی میسنی چھٹکیوں نے نہ جانے باہر جا کے کیا کہا کہ زاہدہ خالہ تو میرے اوپر چڑھ دوڑی، اور تو اور شوکت نے، آنسوؤں کی شدت نے بات پوری نہ کرنے دی۔ منہ دونوں ہاتھوں میں چھپا کے وہ پھوٹ پھوٹ کے رو دی۔ رات کو اس کے حسن کے قصیدے پڑھنے والے شوہر نے ماں بہنوں کے سامنے کیسے بے عزت کر کے رکھ دیا اسے۔ ماں نے اسے سمجھایا، بہنوں نے دلاسا دیا، لیکن سائمہ چپ چاپ کسی سوچ میں ڈوبی رہی۔ اور پھر موسم بدلے، حالات نے پلٹا کھایا، مہینے سالوں کا سفر طے کرنے لگے۔ زندگی اونچی نیچی پگڈنڈیوں پر اپنی مخصوص رفتار سے رواں رہی۔ سائمہ نے ایک خوبصورت صحت مند بچی کو جنم دیا۔ ننھی سمرا کے بعد آئزہ اور عمار نے اس کے گھر کی رونق مزید بڑھا دی۔ شبانہ نے ولید کو جنم دیا۔ پہلوٹی کے بیٹے کے بعد اس کے اوپر تلے 3 بیٹیاں پیدا ہوئیں۔ حالات سدا ایک سے نہیں رہتے، لیکن شبانہ کے دل میں اول روز سے صفورہ آپا کے لیے جو میل آ گیا تھا وہ کبھی ختم یا کم نہ ہو سکا، بلکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ گرہ اس کے دل میں مزید پختہ ہوتی چلی گئی۔ وہ جان کر بھی اس دن کو نہ بھلا سکی جب سب گھر والوں نے مل کر اس کی شادی کے دوسرے ہی روز اس کا اچھا خاصا تماشا لگا دیا تھا، اور اس کی شادی کے ابتدائی دن اسی ایک دن کی نحوست کے زیر اثر روتے دھوتے افسردہ اور ملول سے گزرے تھے۔ گرچہ اب سب کے بچے جوان ہو چکے تھے، لیکن شبانہ کے دل سے آج بھی یہ کدورت ختم نہ ہو سکی تھی۔ اور پھر انہی دنوں سائمہ اور اشفاق کو اپنی بیٹی کے ہاتھ پیلے کر کے گھر سے رخصت کرنے کی فکر ستانے لگی۔ خاندان برادری سے اس کے لیے پیام ایک طرف، دادی نے فیصلہ سنا دیا، بھتیجی پہ پہلا حق پھپھی کا ہی ہوا کرتا ہے۔ ہماری سمرا شبانہ کے ولید کی ہی دلہن بنے گی۔ ولید بھی اچھا خاصا سلجھا ہوا لڑکا تھا۔ سائمہ اور اشفاق کے پاس انکار کی کوئی وجہ نہ تھی۔ یوں دونوں گھروں میں زور و شور سے شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ ولید کی تینوں بہنیں خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھیں کہ ان کی عزیزت جان دوست اور ماموزاد سمرا ان کی بھابھی بن کر ان کے گھر آ جائے گی۔ شادی کی تمام رسومات کے دوران وہ تتلیوں کی مانند اڑتی پھر رہی تھیں، لیکن مینڈھی والی رات جب رواج کے مطابق انہوں نے سمرا کے جہیز کے کپڑوں پر ایک پرشوق نگاہ ڈالتے ہوئے اپنی اپنی پسند کے جوڑوں کی طرف ہاتھ بڑھانا چاہا، تو سائمہ نے نرمی سے انہیں روک دیا اور ایک طرف الگ رکھے ہوئے 3 پیک شدہ جوڑے ان کے سروں پہ رکھ دیے، جو اس نے دولہے کی بہنوں کے لیے خاص طور پہ الگ سے رکھے ہوئے تھے۔ بے حد خوبصورت اور قیمتی جوڑے۔ پنڈال عورتوں سے بھرا ہوا تھا۔ ڈھول بجاتی میراسن نے اپنے ہاتھ روک لیے۔ لیکن یہ تو رسم ہوتی ہے بھابھی، شبانہ اپنے لہجے کی ناگواری چھپا نہ سکی۔ سائمہ کے ساتھ ساجدہ پھپھو کو بھی سائمہ کی حرکت اچھی نہ لگی۔ تینوں لڑکیاں پیک شدہ جوڑے ہاتھوں میں تھامے الگ گم سم کھڑی تھیں۔ جن رسموں سے دل میں میل پیدا ہو اور سالوں کی محبت اور دوستی نفرت میں بدلنے لگے تو انہیں ترک کر دینا ہی بہتر ہے۔ سائمہ شبانہ کا ہاتھ تھامے نرمی اور حلاوت سے کہہ رہی تھی، تمہیں اپنا وہ گلابی ستاروں والا جوڑا یاد ہے نا شبانہ، جو تمہاری نند صفورہ نے رسم کے طور پہ اٹھا لیا تھا اور جس کی وجہ سے تم دنوں ملول اور دکھی رہی تھی۔ شبانہ کو وہ سب کچھ بھولا ہی کہاں تھا، لیکن یہ کون سا موقع تھا ایسی باتیں یاد دلانے کا۔ اس نے خوشی سے سر جھٹکا، جبکہ سائمہ کہہ رہی تھی، مجھے بھی اپنے جہیز کے وہ 4 جوڑے بہت پسند تھے جو تم بہنوں نے شگن کے طور پہ اٹھائے تھے۔ ان کے چھن جانے کا احساس کئی دنوں تک مجھے اندر سے کچوکے لگاتا رہا، لیکن اپنی ازدواجی زندگی کی خوشیوں اور سسرال میں اپنا مقام بنانے کی خاطر اندر کا زہر اندر ہی رکھتی رہی۔ لیکن ایسا کب تک ہوتا رہے گا؟ بہنوں کو بھائیوں کی شادیوں کا بہت ارمان ہوتا ہے، لیکن یہ ارمان دلہن کے ارمانوں کا خون کر کے پورا کرنے سے صرف دلوں میں بدگمانی اور تنگی ہی پیدا ہوتی ہے۔
تمہاری تینوں بچیاں مجھے سمرا سے کم پیاری تو نہیں ہے نا شبانہ؟ اسی لیے میں نے ان کی عمر اور پسند کے مطابق بطور خاص بازار جا کر ان کے لیے شگن کے یہ جوڑے خریدے، تاکہ کسی بھی فضول رسم کی وجہ سے ان کے اور سمرا کے تعلقات اور دوستی میں کوئی دراڑ نہ پڑے۔ دیکھو نا شبانہ، یہ رسمیں رواج کوئی قرآن کا حرف تو نہیں جنہیں مٹایا یا بدلا نہ جا سکے، یہ تو ہماری اپنی پیدا کردہ ہیں۔ اگر ہم یہ رواج ختم نہیں کر سکتے تو انہیں کم از کم کچھ حد تک بدل ضرور سکتے ہیں، یہ اختیار تو ہے ہمارے پاس۔ سائمہ جو سمجھانا چاہ رہی تھی وہ شبانہ سمیت سب کی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا تھا۔ شبانہ نے نم آنکھوں سے مسکراتے ہوئے سائمہ کو گلے سے لگا لیا۔ میراسن کے ہاتھ ڈھولکی پہ پڑے اور دلہا کی بہنیں اپنا اپنا جوڑا سر پہ رکھے خوشی سے سرشار رقص کرنے لگی۔ سب لڑکیاں شاد تھیں، لیکن سب سے زیادہ خوش تو سمرا تھی کہ اس کی نندوں کے دل برے نہیں ہوئے۔ ساس نے اس بات کا برا نہیں منایا، اور تو اور اس کے تمام پسندیدہ گوٹے، ستارے اور کناریوں والے جوڑے اب وہ خوب ارمانوں سے پہنیں گی۔ اب کسی رسم کے نام پہ کوئی اس سے یہ جوڑے ہتھیا نہیں سکتا۔